नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले पॉलिटिकल रिकन्सिलिएशन की बातचीत हो रही थी। एनआरओ तो आ गया, उसकी आड़ में केसेस भी माफ हो गए। करप्शन जो हुई पाकिस्तान में, अरबों की करप्शन का अगर हम जिक्र करते हैं, वो तो माफ हो गई। अब एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बनेगा तो उसके बाद क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट तो ऑफ कोर्स इसका जो पिटिशन इसमें रोहिदाद खान साहब की है उसका उस हवाले से भी जायजा लेगी। हम बात करेंगे कामिल लियाकत साहब से, सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदीज़म के। आगा साहब, आपसे बात हो रही थी पहले, सिद्दीक उल फारूक साहब का कुछ ये कहना था कि ठीक है, आप लोगों ने उस वक्त इस हवाले से मुखालफत तो की, एक दो लोगों ने कुछ इसको बुलडोज करने की आप कह रहे थे कोशिश की, लेकिन कहा जा रहा था कि आप लोगों की भी कुछ मजबूरियां थी। परवेज मुशर्रफ एक डिक्टेटर था और उसके साए तले आपकी जमात बैठी हुई थी उस वक्त। क्या कहते हैं आप? आसमा, मैं सिद्दीक उल फारूक साहब की बात, मैं नहीं चाहता था कि कोई कंट्रोवर्शियल बात हो और आपका प्रोग्राम जो है स्मूथली हकायक पे चलता रहे। बात यह है कि मेरा भी सवाल बन गया है कि जब सीओडी हो चुका था, जिसका बड़ा इन्होंने चर्चा किया, मिसाग जमहूरियत का, जिसको मैंने उसी वक्त मजाक जमहूरियत कह दिया था, उसके होते हुए उसमें एक जो अहम तरीन शिक थी वो ये थी कि किसी डिक्टेटर के साथ बात नहीं की जाएगी और फौज के साथ कोई राब्ता नहीं किया जाएगा। जब आपका इशारा इनकी तरफ है, रात के अंधेरे में मिसाग जमहूरियत के होते हुए जब बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने ये डील की फौजी डिक्टेटर के साथ, तो फिर उस वक्त जनाब सिद्दीक उल फारूक साहब के कायदीन और ख़ुद सिद्दीक उल फारूक साहब क्यों खामोश किए? ये मुजरमाना खामोशी नहीं थी, ये क्या खामोशी जो है ये नीम रजामंदी नहीं होती, ये भी रजामंद थे एक तरह के। और इस डील में ये भी एक तरह शामिल थे। और मैं आपको एथिक्स कमेटी का बता दूं, एथिक्स कमेटी, जब मैं अपोजिशन लीडर था सेनेट के अंदर, तो एथिक्स कमेटी की फाइल मेरे पास आई थी नामजदगी के लिए मेंबरान, तो मैंने पहले घंटे के अंदर ही 4 मेंबरान को नामजद करके फाइल स्पीकर को वापस भेज दी थी। आज तक उस कमेटी को का वजूद जो है वो गायब है और वो नहीं बन सकी। ये मैं समझता हूं कि अगर वाकई किसी तौर पे भी इन लोगों के ज़हन में ये अवाम के लिए कोई मसालत हुई थी, तो आज तक एथिक्स कमेटी अवाम के लिए तो नहीं बनी। जो फ़वायद उठाने थे इन्होंने उठा लिए और आज जो है इनको मजबूरन इस एनआरओ को असम्बली के अंदर लाना पड़ा है। और ये जो लोग सिद्दीक उल फारूक साहब के कायदीन ये कह रहे हैं कि इसको पार्लियामेंट के अंदर ना लाया जाए, इसको पार्लियामेंट के अंदर लाना शर्मनाक है। मैं समझता हूं कि पार्लियामेंट के अंदर आना जो है, एक तो सुप्रीम कोर्ट की निस्बत से उसके हुक्म के मुताबिक ना लाना जो है वो तौहीन अदालत होगा। और ये लोग जो अदालती बालादस्ती की बात करते हैं और ये क्रेडिट लेते हैं कि हमने अदालत को आज़ाद करवाया, उस अदालत का हुक्म मानने से इनकार कर रहे हैं एक तरीके से। तो मैं समझता हूं कि ये दोनों सूरतों में मुजरमाना फेल है इनकी तरफ से। और मैं तो पहले भी कह चुका हूं कि पीपल्स पार्टी, ये सारी चीजें जो है पीपल्स पार्टी और नून लीग की मिली बग्स के साथ चल रही हैं और आवाम को आईवाश कर रहे हैं। ये इश्यूज के ऊपर इश्यूज लाके ये लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक, बिल्कुल, आप लोग बेवकूफ बना रहे हैं, आवाम को फ्रेंडली अपोजिशन करते हैं। आपकी बहुत सारी मजबूरियां, आप भी तो फिर शुक्र है कि ख्वाजा साहब बेवकूफ नहीं बन रही है। इस दुनिया में पाकिस्तान में अव्वल और वाहिद अक्लमंद है माशाल्लाह। अब मैं उस बात पे आता हूँ। देखिए, एक बात ये है, इन्होंने कहा जी कि फौज से मिलना, एनआरओ का जो स्पिरिट है उसका ये है कि फौज के साथ मिलकर हुकूमत का तख्ता उलटना हमारा स्टैंड है। और नवाज शरीफ साहब ने 3 दिन पहले भी यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि कोई अगर ये समझता है कि मुस्लिम लीग नून का कंधा इस निज़ाम को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल कर सकेगा तो वो सुन ले कि ये कंधा हम इस्तेमाल नहीं। लेकिन फिर आप मैं अर्ज करूं तो ना देना, मुझे बात अब उस पे ये है। दूसरी बात कि नवाज शरीफ साहब ने कैटेगरिकली ये कहा कि जो मुलाकात आपने सिक्योरिटी कंसर्न्स, क्योंकि सीआईडी के पास कुछ रिपोर्ट्स थी रात के अंधेरे में, सिद्दीक उल फारूक साहब रात के अंधेरे में आप अगर मेरी बाकी बात सुन तो लेना कि वो अगर आपने करनी भी थी, जरूरी थी, तो आप रात के अंधेरे में क्यों गए? नवाज शरीफ साहब डिसअप्रूव्ड इट। उन्होंने इसको वाज़े तौर पर सरजनिश की है दोनों को, यानी अपने भाई को भी और लीडर ऑफ द अपोजिशन को भी। नवाज शरीफ साहब को उन्होंने कहा कि ये मेरा मतलब है, अगर उनसे पूछे बगैर, देखिए मैं यहाँ बैठा हुआ, मैं अगर यहाँ बैठा हुआ हूँ और अगर मैं कोई बात पार्टी के यानी जो पॉलिसी है उसके खिलाफ भी कर दूं तो यहाँ तो बात हो जाएगी, उसके बाद ही मेरी गिरफ्त होगी ना। उन्होंने उनसे पूछे बगैर एक बात की है, उसकी गिरफ्त हुई
اور اپنا نواز شریف صاحب نے اسے ڈسپروو کیا. مطلب کہ آپ کے سینئر پالیٹیشین نہیں لیکن میں اس میں دوسری بات عرض کروں. سینئرز ایک کرتے ہیں اور نیچے اب آتی ہے بات پارلیمنٹ کے اندر این آر او کی بات. دیکھیے این آر او کے لیے یہ مشورہ جناب نواز شریف نے دیا ہے کہ اچھا، لیکن جہاں تک یہ بات ہے کہ اسے پارلیمنٹ میں لانا سپریم کورٹ کے آرڈر پر ہے، ضرور لایا جائے. اب پارلیمنٹ کا یہ ایکٹ ہے، اگر وہ قانون بناتی ہے لایا جائے. یہ میاں صاحب نے کہا ہے پارلیمنٹ کے اندر لایا جائے کی مرضی کی بات تو نہیں ہے. سپریم کورٹ نے آرڈر کیا ہے، انہوں نے کہا کہ کیوں لا رہے ہیں سپریم کورٹ میں نہیں کر رہے. آپ نے خود میاں صاحب نے بیان دیا میری بات کرنے دے، پھر آپ اپنی باری کی بات کریں. انہوں نے یہ کہا کہ اب مشورہ تو یہ ہے کہ یہ لوگ بجائے اس کالے قانون کو پارلیمنٹ میں لانے کے یہ ختم کریں اور اپنے مقدمات ریوائیو کر کے عدالتوں کو فیس کریں. یہ مسئلہ ہے. لیکن اگر یہ عدالت، اگر پارلیمنٹ اسے فرض کریں قانون بنا بھی دیتی ہے، اول تو انہیں مشکل پیش آ رہی ہے، پیش آئے گی، تو پھر بھی یہ آئین کی اسپرٹ کے خلاف ہے. یہ چیلنج ہو جائے گی. یہ چیلنج کریں گے. آخری بات مختصراً بتائیے آپ لوگ کیا کریں گے سوال. چیلنج دے ڈونٹ نو، ان کا کوئی راہ عمل تو نہیں ہے. ایک دفعہ تو کہتے ہیں کہ جی سپریم کورٹ از سپریم، پھر کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کیوں ان کو آرڈر کیا ہے کہ اس کو عدالت میں لائے. گورنمنٹ آف پاکستان از باؤنڈ، حکومت اس وقت باؤنڈ ہے سپریم کورٹ کا فیصلہ پارلیمنٹ میں لانے کی باؤنڈ ہے نا، اس کو منظور کرنے یا نہ کرانے کی باؤنڈ نہیں ہے. پارلیمنٹ کا کام ہے نا، ان کا کام ہے نا ہمارا کام ہے. یہ تو آپ کی جماعت کرے گی کیا؟ صرف یہ بتا دیں آپ کی جماعت یہی کرے گی کہ اس کو لے کیا ہے، اور 2 تاریخ کو جب سیشن ہوگا اس میں یہ پیش ہوگا. تو آپ کے پاس اکثریت ہے. دیکھیں ہم ان چیزوں کی پرواہ نہیں کرتے. ہم نہ جیلوں کی پرواہ کرتے ہیں، نہ پھانسیوں کی پرواہ کرتے ہیں، نہ بموں کی پرواہ کرتے. ان کی اور ہماری سیاست میں زمین آسمان کا فرق ہے. یہ چاہتے ہیں ایک سیج کے اوپر سیاست، ہم جو کہ قانون کا، دیکھیں سپریم کورٹ کا حکم ہے، آپ بتائیں اس پہ we have to obey that. ہم اس چیز کی ہم کبھی حکومتوں کی پرواہ نہیں کرتے. وہ سمجھ آ گئی، آپ اوبے کریں گے. یہ تو ان کا فیصلہ ہے، یہ تو ان کا فیصلہ ہے. سپریم کورٹ کا حکم آرٹیکل 6 بھی ہے. سپریم کورٹ کے مطابق انہوں نے آئین کو بھی بحال کرنا ہے، اور خدا اور رسول کا حکم دیا کہ اپنے وعدے پورے کریں. نہ یہ وعدے پورے کرتے ہیں، نہ آرٹیکل 6 پہ آتے ہیں، نہ ادھر آتے ہیں. بالکل نہیں ہم گمراہ کرتے. آپ کو چاہیے ایک کلین، آپ چاہتے ہیں کہ یہ جو کانٹوں کا ہار ہے یہ پیپل پارٹی کے گلے میں ہو اور ہمیں ایک کلین حکومت مل جائے. آپ آرٹیکل 6 کو آپ کیوں نہیں پیش کر رہے تھے؟ کیوں نہیں؟ آپ کو جب امریکہ سے حکم آیا تو آپ چپ ہو گئے. آپ کو جب کیری لوگر پہ امریکہ سے حکم آیا آپ چپ ہو گئے. میک اپ یور مائنڈ. آپ کو اس نے اس وقت کیٹیگریکلی آپ خود بتائیں کہ کیا جو سینیٹر کیری آئے ہیں کس نے واضح طور پر تمام سیاسی جماعتیں نواز شریف کے بارے میں واضح طور پر انہوں نے کہا کہ وہ نہیں ایگری کرتے. آپ دیکھ لیں اٹ واز، اگر یہ اتنا امپورٹنٹ تھا ان کے لیے تو یہ باہر ملک سے تشریف کیوں نہیں لائے اس وقت جب جج صاحب کے لیے جلسہ کر رہے تھے. یہ آخری بات کریں گے، مت گمراہ کریں. آخری بات آپ سے جاننا چاہیں گے. صدیق الفاروق نے کہا ہماری کوئی مجبوری نہیں، پیپلز پارٹی کی بہت ساری مجبوریاں ہیں. آپ کی جماعت نے اس حوالے سے ریزولوشن بھی موو کیا سینٹ میں. وسیم سجاد صاحب نے، آپ کو کیا لگ رہا ہے کیا سین بننے جائے گا جب اسمبلی کا اگلا سیشن ہوگا؟ دیکھیں آسمہ، بات یہ ہے، میں آپ کو ایک ثبوت دیتا ہوں. دیکھیں یہ ابھی کیری لوگر بل پہ بحث چل رہی تھی پارلیمنٹ کے اندر دونوں ایوانوں کے اندر. تو شاہ محمود قریشی صاحب فی الفور امریکہ سے آئے. انہوں نے امریکہ کی طرف سے وضاحت جو ہے وہ کرنے کی کوشش کی، اور فی الفور دونوں اجلاس جو ہیں ان کو ملتوی کر دی گیا. پارلیمنٹ کا سینٹ کا اجلاس بھی اور قومی اسمبلی کا اجلاس بھی. بعد میں پتہ چلا کہ یہ صرف اس لیے اجلاس ملتوی کیا گیا ہے کہ جان کیری صاحب پاکستان تشریف لا رہے ہیں، تو ماحول کو بہتر بنانے کے لیے تاکہ ان کے سامنے پارلیمنٹ کے اندر جو بحث ہو رہی ہوگی وہ سامنے نہ آ سکے. تو یہ امریکنز کے کہنے پہ پارلیمنٹ کا اجلاس جو ہے وہ ملتوی کر دیا انہوں نے. اور دوسرا ثبوت میں آپ کو دیتا ہوں، یہ بات سنیں حوصلے سے. دوسرا ثبوت یہ دیتا ہوں کہ اپوزیشن لیڈر چودھری نثار صاحب ہیں، اگر ان کی مرضی کے خلاف اور وہ کیری لوگر پہ مخالفت کرنا چاہ رہے تھے اور دل سے کرنا چاہ رہے تھے تو پھر فوری طور پہ ریکوزیشن موو کرنی چاہیے تھی ان کو. ریکوزیشن موو نہیں کی گئی. پارلیمنٹ کے اجلاس کو بلانے کے لیے ریکوزیشن موو نہیں کی گئی. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں پارٹیوں کی ملی بھگت ہے اور یہ مل کے عوام کو دھوکہ دے رہے ہیں، اور یہ حکومت بھی اور اپوزیشن بھی اپنے ہاتھ میں دونوں رکھنا چاہتے ہیں اور عوام کو کے جو اصل مسائل ہیں ان پہ توجہ نہیں دینا چاہتے. جو اجلاس ہے پارلیمنٹ کا آپ کو معلوم ہے کہ وہ بلایا گیا ہوا ہے، وہ
Requisition दे दी आपकी Senate- जमात ने? नहीं नहीं, वो आपकी भी जमात ने मैं सिर्फ ये requisition अर्ज दी। कर रहा हूं कि 15 चौधरी दिन निसार साहब ने requisition करवाने ठीक की है, कोई दरखास्त दी? 15 दिन अगर हमें महसूस हो कि ये 15 दिन तक नहीं होगा ठीक, तो हम फिर आप- रिक्विजिशन देंगे, तो स्पीकर के पास तो 15 दिन है ना, ठीक। वो तो पहले ही हो रहा है चलें, इजलास, ठीक है, तो बिल्कुल। फिर देने की क्या जरूरत है? बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आसमा अरबाब, आलमगीर साहिबा, सदीकुल फारूक साहिब। मेरा सिर्फ ये चलो। रिक्वेस्ट है कि ये खुदा ना आवाम को बेवकूफ ना वो कह बनाए। रहे हैं, ये मिलकर बना रहे हैं। नहीं, हम लोग हम नहीं नहीं बहुत बना बहुत रहे। शुक्रिया, बहुत बहुत आपकी शुक्रिया कोई कामिल राय लियाकत है, साहब वो- लाहौर से हमें उन्होंने ज्वाइन किया। प्रोग्राम में बात हुई एनआरओ के हवाले से और तीनों जो हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं वो यही कह रहे हैं कि हर एक दूसरे को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन फैसला आवाम ने करना है। आवाम किसके रहमो करम पे है? दहशतगर्दी की लहर जो इस वक्त मुल्क में जारी है, उस हवाले से क्या होगा, ये सबको मिलकर इस हवाले से सोचना चाहिए और एक दूसरे को बेवकूफ बनाने की जो पॉलिसी है इसको खत्म करना चाहिए। इसके साथ ही इन सेशन से आसमा चौधरी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।